अस्सलाम वालेकुम। तो मैं हाज़िर हूँ आपके पास एक नई धमाकेदार एपिसोड के साथ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिसने नहीं किया आपके सब्सक्राइबर नहीं रुकेंगे, मेरी एपिसोड्स नहीं रुकेंगी। अगर कल भी एपिसोड चाहिए तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइबर नहीं रुकने चाहिए, मुझे एनर्जेटिक करते रहें। सब्सक्राइबर से मैं आपको एपिसोड से करती रहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़। तो आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अर्जी हम भाग के शादी कर लेते हैं, बाबा कभी राज़ी नहीं होंगे। वो कुछ सोच कर कहती है, राबी तुम्हें पता है तुम क्या बोल रही हो? अर्जी हैरत से उसे देखता है। हाँ मुझे पता है मैं क्या कह रही हूँ, बस तुम आज रात मुझे हॉस्टल से पिक कर लेना, फिर हम यहाँ से कहीं दूर चले जाएंगे। उसने जैसे पहले से प्लान बनाया हुआ था। हाँ मगर हम ये अकेले नहीं कर सकते, तुम किसी दोस्त को अपने साथ मिला लो। हाँ ठीक है, कशिश को मिला लेते हैं, वो हम दोनों की अच्छी दोस्त भी है और उसे पता भी है हमारे बारे में। अच्छा ठीक है, अभी चलो क्लास लेते हैं, फिर प्लान बनाते हैं क्या करना है। वो कहते हुए हैं राबी के हमरा खड़ा होता है। सोहा यहाँ क्या कर रही हो? एक गाड़ी सोहा के आगे आकर रुकती है और गाड़ी का शीशा नीचे करे एक लड़का सोहा से पूछता है। वो बस स्टॉप पर खड़ी रिक्शे का इंतज़ार कर रही थी कि अपना नाम सुनकर चौंक कर उसे देखती है। साइम भाई आप? हाँ मैं, तुम कहाँ जा रही हो? वो आपकी गाड़ी से उतर कर उसके पास आता है। मैं जॉब पर जा रही हूँ, तभी रिक्शे का इंतज़ार कर रही थी। अच्छा चलो मैं छोड़ देता हूँ तुम्हें। वो गाड़ी का दरवाज़ा खोले कहता है, नहीं भाई आपको परेशानी होगी, मैं चली जाऊँगी खुद। वो जल्दी से उसे मना करती है। मुझे तुम इस यूँ सड़क पर खड़ा देखकर परेशानी हो रही है, इसलिए आ जाओ मैं छोड़ देता हूँ। वो मुस्कुराता हुआ कहता है, जिस पर सोहा को भी मजबूरन बैठना पड़ता है क्योंकि सारे उन्हें ही देख रहे होते हैं। तुम्हें जॉब कब मिली? तुमने बताया भी नहीं। वो ड्राइव करते हुए पूछता है। बस परसों ही मिली है, आज दूसरा दिन है मेरा। अच्छा तुम रोज़ मुझे कह दिया करो, मैं छोड़ दिया करूँगा तुम्हें। वो मुस्कुराते हुए कहता है, शुक्रिया मगर मैं चली जाया करूँगी। आप बताएं ताया अब्बू और ताई अम्मी कैसी हैं? वो बात ही बदल देती है, अल्लाह का शुक्र है सब ठीक है। तुम तो आती ही नहीं हो घर, जबकि दो घर छोड़ कर ही है। वो मस्तूरी नाराज़गी से कहता है, जी बस टाइम ही नहीं मिलता, अब ये जॉब भी लग गई है तो अब ज़्यादा ही बिजी हो गई हूँ। इंशाल्लाह कोशिश करूँगी आने की। वो इसकी नाराज़गी पर मुस्कुराते हुए कहती है, देखते हैं। अच्छा अब चाचू की तबीयत कैसी है? वो याद आने पर पूछता है। जी अभी तो बेहतर है। साइम सोहा के ताया का बेटा है जो उससे 3 साल बड़ा है और शक्ल के साथ उसका इखलाक भी बहुत अच्छा है। सर ये न्यू वर्कर की फ़ाइल है। क्यूम मैनेजर द खान को एक फ़ाइल दिखाते हुए कहते हैं, हम सही। वो सारे वर्कर के नाम देखता है मगर एक नाम पर उसके माथे पर बल आ जाते हैं। ये सोहा गफ़ार कौन है? वो क़यूम से पूछता है। सर ये भी न्यू वर्कर हैं, सोहा गफ़ार। वो जल्दी से बताते हैं, ठीक है आप इन्हें मेरे पास भेजें। जी सर। क़यूम कहते ही बाहर चले जाते हैं। वो द खान इस एक नाम पर गौर करता है, गफ़ार। मगर गफ़ार नाम के तो बहुत से लोग होते हैं, मैं भी न जाने क्या क्या सोचता रहता हूँ। वो अपनी सोच को झटकता है। सर मैं अंदर आ सकती हूँ? सोहा दरवाज़ा नॉक कर इजाज़त मांगती है, जिस पर वो यस बोलकर इजाज़त देता है। वो जैसे ही अंदर कदम रखती है तो अपने सामने बैठे शख्स को देखकर हैरान रह जाती है। भले द खान ने सर फाइल में दिया हुआ था मगर इतना तो नज़र आ रहा था कि सोहा उसे पहचान सके। जी तो मिस सोहा आप? द खान फाइल बंद करे जैसे ही नज़र उठाता है तो सोहा को देखकर वो भी हैरान रह जाता है, जो उसे हैरानी से देख रही होती है। उसे यूं खुद को तकता देख द खान को शरारत सूझती है। आप मुझे ऐसे क्या देख रही हैं मैनेजर साहिबा? ओह सॉरी मैम, आई एम सो सॉरी। वो अपनी जगह से उठता, अपनी कुर्सी को हाथ से साफ करता उसके पास आता है। सॉरी मैम, आपकी जगह बैठ गया था। वो मासूमियत से कहता और सोहा बेचारी शर्मिंदा सी नज़रें झुकाई अपनी उंगलियां मरोड़ती है। सॉरी सर, मुझे पता नहीं था कि आप यहाँ के बॉस हैं। वो शर्मिंदा सी एक नज़र उसे देख कर कहती है, क्या कहा आपने सर? 1 मिनट, शायद मेरे कानों ने कुछ गलत सुना है। वो थोड़ी उसकी तरफ झुक कर कहता है, सॉरी सर, लेकिन इस दिन तो मैं चोर था, तो फिर आज सर कैसे? वो सोचने वाले अंदाज में कहता है, सॉरी सर। सोहा के पास इसके अलावा कोई लफ्ज़ ही नहीं बचा था। वो जो कहती है, अरे मैनेजर साहिबा आप मुझे क्यों शर्मिंदा कर रही हैं? बार बार सॉरी बोलकर वो सीने पर हाथ बांधे उसे देख कर कहता है, सर मुझे लगा शायद आपने मेरा पर्स चुराया चुराया होगा, तभी मुझे गुस्सा आ गया। वो बगैर उससे नज़रें मिलाए कहती है, और इस तरह आप मैनेजर बन गई राइट? सॉरी सर, अब ऐसा कभी नहीं होगा। वैसे अगर मैं चाहूँ तो आपको इस जॉब से फायर कर सकता हूँ। वो दोबारा अपनी चेयर पर बैठकर पीछे टेक लगा कर कहता है, और सोहा फ़ौरन उसे सर उठाकर उस ऐसे देखती है, मगर मैं ऐसा बिल्कुल नहीं करूँगा क्योंकि मैं द खान दुरानी हूँ जो बिला वजह किसी को परेशान नहीं करता। सॉरी सर, आपसे आपको कोई शिकायत नहीं होगी। सोहा बस रो देने को थी। तुम्हें पता है तुमने इतनी बार सॉरी कहा है कि मुझे सॉरी में जितने लफ्ज़ आते हैं उन सब से नफ़रत हो गई है। अब अगर कोई मेरे सामने सॉरी बोलेगा तो मुझे तुम याद आ जाओगी मैनेजर साहिबा। वो उस पर तंज करता है।
सॉरी सर, फिर सॉरी। सॉरी सर, मेरा मतलब है मैं जाऊँ सर। वो जल्दी से बात बदलती है। जी मैनेजर साहब, अब मेरी क्या मजाल जो आपको इजाज़त दूँ। खान अपनी मुस्कुराहट दबाकर बोलता है। उसको भी इसे तंग करने में मज़ा आ रहा था। सोहा इजाज़त मिलते ही थैंक्स कहकर बाहर जाती है और दखान मुस्कुराते हुए नफ़ी में सर हिलाता फाइल में झुकता है। सोहा, ऐसा काम ना किया कर। वो तो शुक्र है बॉस अच्छे थे जिन्होंने जॉब से निकाला। अगर कोई और होता तो लात मार के कंपनी के बाहर करता। चलो थोड़ी सी बेइज्जती होगी तो क्या हुआ, किसी ने सुना तो नहीं ना। अम्मी भी रोज़ करती हैं। आज वैसे भी अम्मी ने सुबह कुछ नहीं कहा था तो इनकी जगह सर ने पूरी कर दी। सोहा खुद से बड़बड़ाते हुए चाहती है कि किसी से टकराते हुए बचती है। वो गुस्से से उसे देखकर कुछ बोलने ही वाली होती है कि अपनी कुछ देर पहले वाली बेइज्जती याद आने पर मुस्कुराते हुए माफ़ी मांगती है। सॉरी सर, मैंने देखा नहीं। वो कहते जल्दी से आगे निकल जाती है कि कहीं उसके मुंह से कुछ और ना निकल जाए और सामने वाले के चेहरे पर उसे देख के कमीनगी सी मुस्कुराहट रक्स करती है। ब्यूटीफुल। वो उसकी पुश्त को तकता देख कहकर दखान के ऑफिस की तरफ बढ़ा है। ऑफिस में दाखिल होने से पहले भी वो एक नज़र सोहा को देखता है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दखान साहब? एक इसकी कमी थी। वालेकुम अस्सलाम। तुम किसी को ठीक देख सकते हो? वो उसकी आवाज़ पर बेजारी से कहकर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट के साथ तंज करता है। तुम तंज बहुत करते हो यार। वो कुर्सी खींच कर बैठता हुआ कहता है। हाँ, आदत है मेरी। तुम बताओ क्यों आना हुआ तुम्हारा? वो काम की बात पूछता है। गुड, सही सवाल किया। मैं तुमसे दोबारा हाथ मिलाने आया हूँ। उसकी तरफ देखे मुस्कुराते हुए कहता है, मतलब ये दखान साहब कि हम क्यों ना पार्टनर बन जाएं? पहले की तरह साथ काम करेंगे और वैसे भी साथ काम करने में तो बरकत है ना। हाँ, मगर मैं अकेला ही सही हूँ। मुझे नहीं ज़रूरत किसी की। मेरे साथ मेरा अल्लाह ही काफ़ी है। वो इसकी बात पर नफ़ी करता है। अल्लाह तो सबके साथ ही होता है दखान दुरानी। हाँ, अल्लाह सबके साथ होता है मगर अल्लाह के साथ कोई कोई। क्या मतलब तुम्हारा? अल्लाह हमेशा हमारे साथ होता है मगर हम अल्लाह को छोड़कर लोगों को पार्टनर बनाते हैं, ये सोचते हुए भी कि हमारा बेहतरीन पार्टनर तो अल्लाह ही है। अब तुम खुद को ही देख लो। तुम अल्लाह को छोड़कर मुझे पार्टनर बनाने आ गए हो। दखान पीछे कुर्सी से टेक लगाए मुस्कुराते हुए कहता है। हाँ, सही कहा तुमने। फैज़ को उस पर गुस्सा तो बहुत आता है मगर फिर खुद को संभाल कर मुस्कुराता है। तो फिर दोनों कंपनी को मिला देते हैं। नहीं, अब मैं किसी और के साथ काम करता हूँ। तुम खुद ही छोड़ कर गए थे। मैंने तो नहीं कहा था तुम्हें। वो कंधे उचका कर कहता है। तुम मुझसे दुश्मनी कर रहे हो? वो संजीदगी से कहता है। अरे दुश्मन तो हम पहले से थे। जो बीच में दोस्ती हुई थी ना, तो वो तुमने मतलब के लिए ही की थी। जब तुम्हें पता था कि मैं तुम्हारा दुश्मन हूँ तो फिर तुमने मुझे अपने करीब क्यों रखा? वो हंसते हुए उसका मजाक बनाता है। क्योंकि तखान दुरानी दोस्त से ज़्यादा दुश्मन को करीब रखता है ताकि उसकी हाथ चाल को उस पर ही उल्टा कर सके। वो कुर्सी की टेक छोड़ के उसकी तरफ झुक कर कहता है। वो तूफ़ान दुरानी था। उसे पता था कि दुश्मन कब कहाँ चाल चल रहा है। बहुत ज़हीन हो तुम। वो हंसते हुए कहता है। मैं ज़हीन होने के साथ मैं बहुत खूबसूरत भी हूँ। खूबसूरती से मुझे याद आया, अभी जो लड़की तुम्हारे ऑफिस से गई वो कौन थी? उसे खूबसूरती से सोहा याद आती है। वो यहाँ जॉब करती है। तुम क्यों पूछ रहे हो? वो एक आईब्रो उठाकर पूछता है। वैसे ही पूछ रहा था, लेकिन लड़की थी बहुत प्यारी, बिल्कुल परी जैसी। वो सोहा का तसव्वुर करे कहता है। शर्म करो थोड़ी। तुम्हारी एक आदत बीवी है और बहुत जल्द तुम बाप भी बनने वाले हो। दखान उसे शर्म दिलाता है। मगर उसमें शर्म हो तो आए ना। तुम्हें कैसे पता कि मैं बाप बनने वाला हूँ? उसे हैरत होती है। पूरी दुनिया को बता रहे हो तो मुझे भी पता चलेगा ना। फेसबुक पर तुम्हारी पोस्ट देखी थी। ओह अच्छा, चलो मैं चलता हूँ, फिर कभी ना मुलाकात हो। दहान उससे हाथ मिलाते हुए बात मुकम्मल करता है, जिस पर वो हंसता हुआ बाहर का रुख करता है और दहान अपना मोबाइल यूज़ करने लग जाता है। अभी अम्मी कह रही हैं ये दूध पी लें। सैफ दूध का गिलास सोहा के सामने करता है जो किसी फाइल में काम कर रही होती है। हाँ, इधर रख दो। मसरूफ़ से अंदाज में साइड टेबल की तरफ इशारा करती है। अभी आप रोज़ इतना काम करती हो, थक नहीं जाती? सोहा को 1 महीना हो गया था दुरानी इंडस्ट्रीज में जॉब करते हुए और अब ये उसका रोज़ का मामूल था कि जॉब से आकर खाना खाने के बाद फ़ाइल खोल के बैठ जाता। नहीं, बिल्कुल नहीं, मुझे अच्छा लगता है काम करना। वो मुस्कुराते हुए कहती है। अभी बस आप 2 साल तक काम कर लें, फिर मेरा भी इंटर हो जाएगा तो मैं खुद को कोई अच्छी सी जॉब ढूंढ लूँगा। फिर आपको कोई ज़रूरत नहीं जॉब करने की। उसे फ़िक्र होती है। सोहा की तभी फ़िक्रमंदी से कहता है। अच्छा ठीक है, अब तुम जाओ, जाके सो जाओ, सुबह कॉलेज भी जाना है। अभी आप भाई को क्यों नहीं कहते कि वो हमें खर्चा भेज दिया करें? उनका फ़र्ज़ है कि वो हमारे अखराजात पूरे करें। मुझे तो लगता है अब्बू का दिल की बीमारी भी भाई की वजह से हुई है। वो गुस्से से कहता है। बुरी बात सैफ, ऐसा नहीं कहते। और तुम खुद सोचो, भाई वहाँ जॉब करते हैं, वहाँ उनका अपना कारोबार थोड़ी है जो हमारे अखराजात उठाएं। तुम्हें पता है वहाँ कितनी महंगाई है। सोहा को अपने भाई की बुराई बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तो फिर आप भाई को बता दें कि आप यहाँ जॉब कर रही हैं। इससे क्या होगा? भाई टेंशन लेंगे कि मेरी बहन जॉब कर रही है। वो खुद को बुरा कहेंगे कि देखो मेरे होते
بولتے ہوئے میری بہن جاب کر رہی ہے۔ فائل بند کرے کہتی ہے اب یہ آپ سے تو بھائی کے مطابق بات کرنا ہی گناہ ہے۔ سیف منہ بنا کر کھڑا ہوتا ہے، جی کیونکہ میں بھائی سے بہت پیار کرتی ہوں اور ان کے لیے کوئی برا لفظ نہیں سن سکتی۔ وہ مان سے کہتی ہے ویسے دیکھا جائے تو آپ کو مجھ سے زیادہ پیار ہونا چاہیے تھا، کیونکہ میں آپ سے 3 سال چھوٹا ہوں، جبکہ بھائی آپ سے 10 سال بڑے ہیں۔ وہ 10 سال پر زور دیتا ہوا کہتا ہے ایسا نہیں ہے، مجھے تم سے بھی پیار ہے۔ وہ اس کا منہ دیکھ کر کہتی ہے پتا ہے کتنا پیار ہے۔ وہ کہتا کمرے سے باہر چلا جاتا ہے اور سوہا مسکراتے ہوئے سائڈ ٹیبل سے دودھ کا گلاس اٹھاتی ہے۔ تم لوگوں کا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ میں بالکل اس کام میں تمہاری مدد نہیں کروں گی۔ کشش ان دونوں کی بات سن کر فوراً سے کھڑی ہوتی ہے۔ کشش بس تم ہی ہماری مدد کر سکتی ہو۔ دیکھو تم نے زیادہ کچھ نہیں کرنا، بس رابی کو ہاسٹل سے اپنے فلیٹ میں لے آنا ہے۔ میں تمہارے فلیٹ سے رابی کو لے لوں گا، دیکھا کسی کو پتہ نہیں چلے گا۔ ارجی کشش کو دوبارہ اپنے ساتھ بٹھا کر بولتا ہے ارجی تم کیسی بچوں والی باتیں کر رہے ہو؟ میں کیسے تمہارے کون سے ماں باپ یا بہن بھائی ہیں جن کا تمہیں ڈر ہے؟ اکیلے فلیٹ میں رہتی ہو، تمہارے لیے تو بہت آسان ہے۔ رابی کو اس پر غصہ آتا ہے جس کی ارجی منت کر رہا ہوتا ہے اور اس کے نخرے ہی نہیں ختم ہوتے۔ ہاں بھلے میں اکیلی رہتی ہوں مگر میرے آگے پیچھے والے تو ہیں نا، وہ تو نظر رکھتے ہیں۔ اگر ان میں سے کسی نے دیکھ لیا تو میں کیا جواب دوں گی لوگوں کو؟ اسے رابی کی بات بری لگتی ہے مگر پھر بھی نرمی سے کہتی ہے تمہارا کون سا خاندان ہے جو تم ڈر رہی ہو کہ میں کیا جواب دوں گی؟ ایک یتیم خانے میں پلی لڑکی جو اس کو لیڈرشپ کی وجہ سے اتنی اچھی یونی میں پڑھ رہی ہو، جو اسکالرشپ کی وجہ سے اتنی بڑی یونیورسٹی میں پڑھ رہی ہو، اسی اپنی عزت کی فکر ہے۔ واہ بھائی! رابی اس پر طنز کرتی ہنستی ہے۔ رابی تمہیں پتہ ہے تم کیا بول رہی ہو؟ ارجی کو رابی کی بات پر غصہ آتا ہے۔ چھوڑو ارجی، اس نے کچھ غلط بھی تو نہیں کہا۔ شکریہ رابی مجھے یاد دلانے کے لیے کہ میں یتیم خانے میں پلی لڑکی ہوں، وہ نم آنکھوں سے کہتی ہے، اپنا بیگ اٹھائے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ رابی وہ ہماری دوست ہے، تم کیوں ہر وقت اسے اس کا ماضی یاد کراتی ہو؟ اور وہ ہر بار تمہاری بات پہ چپ ہو کر سن لیتی ہے۔ ارجی بھی رابی کو کہتا ہے اس کے پیچھے جاتا ہے۔ اسے پتا تھا وہ کہاں جا رہی ہے اور رابی کو بھی لگتا ہے کہ اس نے کچھ برا نہیں کہا۔ کشش یہاں کیا کر رہی ہو اکیلے؟ وہ یونی کی بیک سائڈ آتا ہے جہاں کشش بیٹھی رو رہی ہوتی ہے۔ وہ اکثر رابی کی باتیں سننے کے بعد یہاں ہی آ کر روتی تھی۔ کچھ نہیں، تم جاؤ۔ وہ ہاتھ کی پشت سے اسے اپنے آنسو صاف کرے کہتی ہے نہیں میں نہیں جا رہا، جب تک تم یہاں ہو میں بھی یہیں رہوں گا۔ وہ بھی کندھے سے بیگ اتار کر اس کے برابر میں بیٹھتا ہے۔ ارجی چلے جاؤ نا، رابی پھر مجھے بولے گی۔ تم کیوں اس کی بات کو سر پر سوار کرتی ہو؟ اس کی عادت ہے ایسے کہنا۔ مجھے دیکھ لو، میں بھی تو اسے برداشت کرتا ہوں نا، تم بھی کرو۔ وہ اسے اپنی مثال دیتا ہے۔ ہاں تبھی اس سے شادی کر رہے ہو نا؟ ہاں محبت اپنی جگہ، میں تو دوستی کے لحاظ سے کہہ رہا تھا۔ وہ مسکراتا ہوا کہتا ہے جس پر کشش کے بھی چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ تم مسکراتے رہا کرو، بہت اچھی لگتی ہے۔ وہ اس کے مسکراہٹ پر کہتا ہے اچھا بس مکھن نہ لگاؤ، میں تیار ہوں تم دونوں کی مدد کرنے کے لیے۔ وہ مسکراتے ہوئے اپنے آنسو صاف کرتی ہے اور ارجی تو اس کی بات سن کر ہی خوش ہو جاتا ہے۔ سچ کشش یار تم بہت اچھی ہو سچ میں، چلو چل کر رابی کو بھی سناتے ہیں یہ خوشخبری۔ ارجی کھڑا ہوتا ہوا کہتا ہے تو کشش بھی اپنا بیگ ٹانگے ساری بات بھول کر رابی کے پاس جاتی ہے۔ سر اس فائل پر سائن کر دیں۔ سوہا دہان کے آفس میں آ کے اسے فائل دیتی ہے۔ مس سوہا آپ کام بہت سست طریقے سے کرتی ہیں، تھوڑا جلدی کرا کریں۔ دہان اس سے فائل لیتے ہوئے کہتا ہے سوری سر، اب سے جلدی کام کرا کروں گی۔ پلیز مس سوہا آپ یہ سوری لفظ اب نہیں کہیں گی۔ آپ سوری میرا مطلب جی بہتر سر، وہ اس کے گھورنے پر جلدی سے کہتی ہے۔ مس سوہا ادھر آپ کی۔ دہان فائل میں اسے کچھ دکھا رہا ہوتا ہے کہ سوہا کا موبائل رنگ کرنے لگتا ہے جسے وہ کاٹ کر دہان کی طرف متوجہ ہوتا ہے۔ جی سر آپ کہیں، آپ کی تھوڑی غلطی۔ دہان بات شروع کرتا ہے کہ سوہا کا موبائل دوبارہ رنگ کرنے لگتا ہے جیسے وہ گھبرا کر فوراً کاٹ دیتی ہے اور دہان کو دیکھتی ہے جو کبھی سوہا تو کبھی اس کے ہاتھ میں موبائل کو دیکھتا ہے۔ سوری سر اب نہیں آئے گا۔ وہ ماتھے سے پسینہ صاف کرے کہتی ہے اور دہان فائل بند کرے دونوں ہاتھ سامنے ٹیبل پر رکھے بیٹھ جاتا ہے۔ پہلے آپ فون سن لیں۔ وہ ہاتھ سے فون کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ نہیں سر آپ بس سوہا کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ اس کا موبائل دوبارہ رنگ کرنے لگتا ہے، جس پر وہ شرمندہ سی دہان کو دیکھتی ہے جو ماتھے پہ بل ڈالے اسے ہی دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اٹھا لیں، شاید کوئی ضروری کال ہو۔ اسے غصہ تو بہت آتا ہے مگر پھر بھی نرمی سے کہتا ہے جی سر، مگر اب جب بھی میرے آفس میں آنا ہو تو موبائل آف کر کے آئیے گا۔ سوہا کے فون کان سے لگانے پر وہ کہتا ہے جس پر وہ اس بات میں سر ہلاتی ہے کیا ہے، کیوں بار بار کال کر رہے ہو؟ پتہ ہے نا میں اس وقت بیزی ہوتی ہوں۔ سوہا سیف کا نمبر دیکھ کر پیچھے منہ کرے اسے سناتی ہے آپ کے ابو؟ سیف کی آواز سنتے ہی سوہا کے ماتھے پر پڑے بال یکدم ہی سیدھے ہو جاتے ہیں۔
کیا کیا ہوا ابو کو؟ وہ موبائل سے سیف کی روتی ہوئی آواز سن کر کسی اندیشے سے ڈر سے پوچھتی ہے، اپی آپ جلدی سے ہاسپٹل آ جاؤ، ابو کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ اچھا میں آتی ہوں، تم فکر مت کرو، رو مت، میں بس آ رہی ہوں، وہ کہہ کر فون کرتی ہے۔ سب ٹھیک ہے مس سہادا خان جو کافی دیر سے اسی کو دیکھ رہا ہوتا ہے اس کے فون رکھنے پر کہتا ہے، نہیں سر ابو کی طبیعت خراب ہو گئی ہے، مجھے جانا ہوگا۔ وہ بہت مشکل سے کہتی ہے، اچھا ٹھیک ہے آپ پریشان مت ہوں، اللہ سب بہتر کرے گا، آپ جائیں۔ وہ اس کی آنکھ میں آنسو دیکھ کر نرمی سے کہتا ہے اور سوہا اجازت ملتے ہی باہر کا رخ کرتی ہے۔ کیا ہوا ہے ابو کو؟ سوہا ہاسپٹل میں جیسے ہی داخل ہوتی ہے تو سامنے ہی بینچ پر آسیہ اور سیف بیٹھے نظر آتے ہیں۔ پتہ نہیں سوہا، جب میں کمرے میں گئی تو بے ہوش پڑے تھے۔ آسیہ روتے ہوئے کہتی ہے، امی آپ پریشان نہ ہوں، اللہ سب بہتر کرے گا، ابھی ڈاکٹر صاحب آ رہے ہیں، ان سے پوچھیں۔ سیف ڈاکٹر صاحب کو آتا دیکھ سوہا سے کہتا ہے، جسے سن کر سوہا ڈاکٹر کی طرف بڑھتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب کیسے ہیں ابو؟ وہ اس کے پاس آ کر پوچھتی ہے، آپ میرے ساتھ آئیے۔ ڈاکٹر اسے کہتے ہیں اپنے روم کی طرف جاتے ہیں اور سوہا ایک نظر سیف اور آسیہ کو دیکھ کر ان کے پیچھے جاتی ہے۔ بیٹا آپ میری بات دھیان سے سنیے گا، ڈاکٹر چیئر پر بیٹھ کر کہتے ہیں، کوئی پریشانی والی بات تو نہیں ہے نا؟ وہ فکر مندی سے پوچھتی ہے بھی اور نہیں بھی، مطلب میں سمجھی نہیں۔ بیٹا آپ کے ابو کے دل کے 3 وال بند ہیں، جبکہ دل میں 4 وال ہوتے ہیں۔ آپ کے ابو بس اب ایک وال پر جی رہے ہیں جو ان کے لیے نقصان دہ ہے، اور سب سے بڑی پریشانی تو یہ ہے کہ وہ چوتھا وال بھی اب بند ہو رہا ہے۔ اگر وہ بند ہو گیا تو آپ سمجھ سکتی ہیں، وہ ساری بات اسے سمجھتے ہیں۔ ابو نے تو کبھی سگریٹ بھی نہیں پی، پھر کیوں؟ دل کی بیماری سگریٹ یا کسی نشے والی چیز سے نہیں ہوتی، میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ دیکھیں دل میں 4 وال ہوتے ہیں جو ہمارے جسم میں خون کو آگے پہنچانے کے کام آتے ہیں، اور بات رہی والوں کی، تو جو ہم چکنائی والی چیزیں کھاتے ہیں وہ چکنائی ہمارے دل میں جمع ہوتی ہے، اور اس طرح وہ دل کے وال میں جم جاتی ہے، اور جب خون اپنا کام صحیح سے نہیں کر پاتا تو یہ ہارٹ اٹیک کا سبب بنتا ہے۔ اس لیے ہمیں آپ کے ابو کو جلدی بائی پاس کرنا ہوگا، ڈاکٹر کہہ کر اسے دیکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے آپ آپریشن شروع کریں، وہ جلدی سے کہتی ہے۔ وہ تو میں شروع کر دوں گا، مگر اس سے پہلے آپ کو فیس جمع کروانی ہوگی، میں کل تک جمع کروا دوں گی، جب تک آپ آپریشن تو شروع کریں۔ کل نہیں ابھی کروانی ہوگی، اگر میرے بس میں ہوتا تو میں مفت میں ان کا علاج کر دیتا، مگر یہاں بات ہاسپٹل کی ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ نفی میں سر ہلا کر کہتے ہیں، اچھا آپ مجھے بتا دیں کتنے لگیں گے، میں جمع کروا دوں گی۔ وہ ان سے پوچھتی ہے، 20 لاکھ۔ کیا 20 لاکھ؟ مگر یہ تو بہت زیادہ ہے، میں سمجھی تھی کہ 50,000 ہو جائیں گے۔ وہ حیرت سے بولتی ہے، یہ گورنمنٹ کا ہاسپٹل تھوڑی ہے جو ہزاروں میں کام ہو جائے گا۔ ڈاکٹر اس کی بات پر طنزیہ مسکراتے ہیں، اور سوہا بیچاری ٹینشن میں آ جاتی ہے، کتنے پیسے لائے گی کہاں سے؟ بائی پاس کے لیے تو 13 لاکھ لگیں گے، باقی کے 7 لاکھ اوپر کا خرچہ ہے۔ جس روم میں آپ کے ابو ایڈمٹ ہیں اس روم کا رینٹ ہی ایک دن کا 1 لاکھ ہے، میں تو پھر بھی آپ سے کم لے رہا ہوں۔ وہ اسے پریشان دیکھ کر کہتے ہیں، جس پر وہ بس سر ہلا کر باہر آ جاتی ہے۔ ابھی کیا کہا ڈاکٹر نے؟ کیا ہوا ہے ابو کو؟ سوہا جیسے ہی باہر آتی ہے تو سیف فوراً اس کے پاس آتا ہے، اور سوہا آسیہ اور سیف کو فکر مندی سے دیکھ کر سب بتاتی ہے۔ کیا 20 لاکھ؟ 20 لاکھ کہاں سے لائیں گے ہم؟ آسیہ کو بھی فکر ہوتی ہے، امی آپ فکر نہ کریں، میں بھائی سے بات کرتی ہوں، سب ہو جائے گا۔ سوہا انہیں تسلی دیتی ہے، اپنے موبائل پر روحان کا نمبر ملاتی ہے، ایک وہی تھا، اور سیف اپنی روتی ہوئی ماں کو لے کر پاس بینچ پر بیٹھتا ہے۔ سوہا فون کان سے لگائے اپنے ناخن کھاتے ہوئے روحان کے فون اٹھانے کا انتظار کرتی ہے، جو 1-2 بیل پر اٹھا لیتا ہے۔ ہیلو کیسی ہو سوہا؟ وہ خوش دلی سے کہتا ہے، اور سوہا اپنی بھائی کی آواز سن کر ہی اپنا ضبط کھو دیتی ہے۔ کیا ہوا سوہا؟ رو کیوں رہی ہو؟ ابو ٹھیک ہے نا؟ اسے سوہا کے رونے پر پہلے خیال غفار کا آتا ہے۔ بھائی ابو کی بہت طبیعت خراب ہے، پلیز آپ آ جائیں، ہم یہاں بہت اکیلے ہیں، میں اکیلے یہاں کچھ نہیں سنبھال سکتی، وہ روتے ہوئے کہتی ہے، جس پر روحان ٹینشن میں آ جاتا ہے۔ اچھا میں آتا ہوں، مگر تم بتاؤ تو ہوا کیا ہے ابو کو؟ اس کے پوچھنے پر سوہا اسے سب بتاتی ہے۔ کیا 20 لاکھ؟ میرے پاس تو صرف 3 لاکھ ہیں۔ وہ اس کی بات سن کے فکر مندی سے کہتا ہے، بھائی آپ بس آ جائیں، پیسوں کا انتظام بھی ہو جائے گا۔ اچھا میں آتا ہوں، تم فکر مت کرو، اور ابو کا دھیان رکھو۔ وہ کہتا کال کاٹ دیتا ہے، اور سوہا فون کان سے ہٹا کر آنسو صاف کیے آسیہ اور سیف کے پاس جاتی ہے۔ یار پتہ کرو کہ کہاں رہ گیا ہے ارجی، ابھی تک آیا کیوں نہیں؟ رابی جو کشش کے فلیٹ میں کب سے ارجی کا انتظار کر رہی تھی تنگ آ کر پوچھ ہی لیتی ہے۔ اچھا تم ادھر بیٹھو، میں اسے کال کر کے آتی ہوں، یہاں سگنل پرابلم ہے۔ وہ کہتی بالکنی کی طرف جاتی ہے، اور بالکنی میں آ کر آرام سے دروازہ بند کرتی ہے۔ رابی مجھے معاف کرنا، میں تمہیں یوں بدنام ہوتا نہیں دیکھ سکتی، اگر تمہارے گھر والوں کو پتہ چل گیا تو وہ تمہارے ساتھ ارجی کو بھی مار دیں گے، مجھے معاف کر دینا۔ وہ موبائل میں نمبر ملاتی خود سے ہی کہتی ہے، جبکہ رو بھی رہی ہوتی ہے۔
हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन? कशिश के सलाम करने पर आगे से मर्दाना आवाज़ में जवाब आता है, जी मैं आपकी खैर ख्वाह हूँ। वो अपने माथे से पसीना साफ करते हुए कहती है, क्या मतलब, कौन हो तुम, क्यों फ़ोन किया है? आगे से गुस्सैली आवाज़ में जवाब आता है, मैंने आपको ये बताने के लिए फ़ोन किया था कि आपकी बेटी 11 बजे लाहौर के बस अड्डे से एक लड़के के साथ मरी रवाना हो रही है। वो दोनों कोर्ट मैरिज करने वाले हैं। अगर हो सके तो अपनी बेटी को रोक लें। वो जल्दी से कहकर फ़ोन काट कर मोबाइल को अपने सीने से लगाकर एक गहरी सांस लेती है। फिर मोबाइल को सामने करे दोबारा कोई नंबर मिलाती है। हाँ कशिश, मैं बस निकलने वाला हूँ। नहीं, तुम थोड़ी देर तक आना, अभी तक राबी नहीं आई और अच्छा नहीं लगेगा कि तुम उस वक़्त मेरे घर आओ। वो घबराते हुए झूठ कहती है, जबकि हर थोड़ी-थोड़ी देर बाद पीछे भी मुड़कर देखती है। अच्छा ठीक है, फिर मैं आधे घंटे तक निकलता हूँ। हाँ ठीक है, वो कहकर फ़ोन बंद कर देती है और जब फ़ोन ऑन करती है तो सामने ही अज्जी मुस्कुराती हुई तस्वीर वॉलपेपर की ज़ीनत बनी होती है। अज्जी, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, लेकिन मैं राबी से भी करती हूँ। मैं कभी नहीं चाहूँगी कि अपनी मोहब्बत की खातिर तुम्हारी मोहब्बत तुमसे छीन लो, मगर जो रास्ता तुमने चुना है वो गलत है। तुम्हारे इस एक कदम से 2 ख़ानदान बदनाम हो जाएँगे। वो तस्वीर को देख कर कहती है, फिर अपने आंसू साफ़ किए कमरे की तरफ जाती है। क्या कहा? अर्जी ने कशिश के कमरे में आते ही राबी जो बेचैनी से टहल रही होती है उसे आता देख फ़ौरन उसके पास आती है। वो कह रहा है, राबी को कहो बस स्टॉप पर आ जाए, मैं वहीं खड़ा उसका इंतज़ार कर रहा हूँ। वो अटकते हुए कहती है, क्या मैं अकेली ही जाऊँ? उसे हैरत होती है। हाँ हम राइड मंगवा लेते हैं, तुम इसमें चली जाना। तुम भी चलो ना मेरे साथ। नहीं राबी, मैं नहीं जा सकती, तुम्हें पता तो है यहाँ सब लोग मेरी देखभाल करते हैं। अगर मैं इस टाइम बाहर गई तो चौकीदार सबको बता देगा और वो ये बात सच कहती है। अच्छा ठीक है, फिर मैं चलती हूँ, बाहर से ही राइड मंगवा लूँगी। वो कहती है, अपनी चादर ओढ़ के बैग उठाए बाहर की तरफ जाती है। अपना ख्याल रखना राबी। कशिश उसे दरवाजे तक छोड़ने आती है। हाँ और तुम भी तैयार रहना, बहुत जल्द तुम मेरी और अज्जी की दावत करोगी। वो मुस्कुराती हुई कहती चली जाती है और वो दरवाज़ा बंद करे अंदर आकर सोफ़े पर गिरने के अंदाज़ में बैठती है। मैंने जो किया है क्या वो सही है? वो खुद से ही सवाल करती है। हाँ मैंने सही किया है, अब दोनों ख़ानदानों की इज़्ज़त बच जाएगी। खुद ही जवाब देकर मुतमिन हो जाती है। तो आज की एपिसोड यहाँ पे होती है एंड। अगर आप डेली एपिसोड चाहते हैं तो कम अज़ कम इस वीडियो पे आप 50 सब्सक्राइबर कंप्लीट करें और वीडियो के लाइक कम अज़ कम 500 तो होने ही चाहिए। तो इंशाल्लाह अगर आप लोगों ने ये सब कंप्लीट कर दिया तो मैं डेली बेस पे आपको एपिसोड दिया करूँगी। बाकी आपने कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करना है। कम अज़ कम आपने 1K तो कमेंट होने ही चाहिए।